बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपको एक कहानी सुनाता हूँ, लेकिन इस कहानी का मतलब मेरे जहन में कोई भी नहीं है। तो आपने भी अगर इसको कहीं पे जोड़ना है, कहीं फिट करना है या किसी के साथ मिलाना है, तो अपनी ज़िम्मेदारी पे आप मिला सकते हैं। लेकिन मेरी तरफ से कोई ऐसी टेंशन नहीं, कोई ऐसा जहन नहीं है कि मैं ये किसी को सामने रख के बना रहा हूँ। ये एक नॉर्मल सी कहानी है, और ये किसी के साथ भी अगर इसकी कहानी मैच कर गई तो ये इत्तफाकिया होगी। जैसे अक्सर फिल्मों में कहा जाता है कि इस कहानी का प्लाट कहीं से भी अगर मैच कर गया किसी के साथ, वो इत्तफाकिया होगी। तो इसी तरह ये भी इत्तफाकिया होगी। मेरी कोई ऐसी टेंशन है नहीं। तो कहानी शुरू करते हैं। एक गांव था, उस गांव में एक फैमिली रहती थी, काफ़ी बड़ा ख़ानदान था। उस ख़ानदान में एक ऐसे मियाँ बीवी थे जो बड़े होशियार और सयाने थे। उन्होंने देखा कि फैमिली में कि जो आपस में बराबरी के रिश्ते हैं उनको हम एक दूसरे के साथ लिंक अप करवा दें, मतलब उनकी आपस में रिश्तेदारियां बनवा दें, रिश्ते एक दूसरे के साथ लेन देन कर लें। तो उन्होंने ऐसा किया। एक की बेटी दूसरे के बेटे के साथ ब्याह दी, दूसरे की बेटे को इसकी बेटी के साथ ब्याह कर दिया। तो मतलब कि सबको आगे पीछे एक दूसरे के साथ ऐसी शादी करवा दी। जो नहीं माने या जिनका जोड़ नहीं बनता था, वहाँ पे उन्होंने एक्स्ट्रा ज़्यादा मेहनत की, कोशिश की, उनके सबके एक दूसरे से रिश्ते करवा दिए। कई ऐसी जगहों पे भी उन्होंने रिश्ते करवाए जहाँ उनका दिल नहीं था। जो दोनों ख़ानदान, जो दोनों घर वाले एक दूसरे से सख्त नाराज़ थे, उनकी भी आपस में उन्होंने रिश्ते करवा दिए। तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि वो पूरा ख़ानदान एक हो गया। वो सब के सब उनकी तारीफ़ करना शुरू हो गए कि इन्होंने ऐसा काम किया कि पूरे ख़ानदान को एक कर दिया। अब हम सब कहीं आना जाना हो, इकट्ठे जाते हैं, एक दूसरे की गमी खुशी में हम शरीक होते हैं। तो ये सारा सेहरा उनके सर जाता है। उनकी पूरे जो ख़ानदान है, फैमिली है, उसमें बले बले होनी शुरू हो गई। वो जिसके भी घर जाते उनकी वो खूब आओ भगत करता, उनकी इज्जत करते, एहतराम करते, वो भी खुश, सारे खुश। लेकिन जब थोड़ा वक्त गुजरा तो सब लोगों को समझ आई कि ये रिश्ते उनकी भलाई के लिए या ख़ानदान को एक करने के लिए नहीं बनाए गए। वो रिश्ते उनके अपने मुफाद के लिए बनाए गए। अब आप भी सोच रहे होंगे कि रिश्ते करवाने में किसी का क्या मुफाद हो सकता है। तो उनके भी अपने बेटे थे, बेटियां थीं। तो उन्होंने जितने भी उनकी नज़र में नकारा लोग थे, उनको आपस में एक दूसरे के साथ रिश्तों में बांध दिया। अब उनकी सोच देखें, वाकई इस सोच को सलामी देनी पड़ेगी, वो भी किस तोपों की। तो जितने भी रिश्ते ऐसे गए गुजरे या उनके मतलब के नहीं थे, उन सब को आपस में बांध दिया। और जो पीछे बचे वो सिर्फ वही रिश्ते बचे जो उनकी अपनी मर्जी के थे, और वो खुद इतने लेवल के नहीं थे। लेकिन जो रिश्ते उन्होंने पीछे छोड़े वो अच्छे खासे खाते पीते थे। अब उस बंदे की भी मजबूरी बन गई कि ख़ानदान में सिर्फ वही 4 नकारा लोग बचे हैं, उनके साथ ही मजबूरी है। लेकिन उनको किसी ने मशवरा दिया कि भाई आप ऐसा करें कि अब ख़ानदान में आपके लेवल का कोई रिश्ता बचा नहीं, तो आप ख़ानदान से बाहर ट्राई करें। जब उस बंदे ने ख़ानदान से बाहर ट्राई करने की कोशिश की, तो वो जो पूरा ख़ानदान था वो सब उन 2 मियाँ बीवी के हक़ में सामने आ गया। उन्होंने कहा जी नहीं, आप बिल्कुल ख़ानदान से बाहर शादी कर ही नहीं सकते, रिश्ता कर ही नहीं सकते। और ये देखें कितने अच्छे हैं, हमारी सारी फैमिली को इन्होंने जोड़ दिया। वो बेचारा कहते रह गया कि नहीं, इन्होंने ये सिर्फ अपने मतलब के लिए सारा कुछ किया, ये सारा ढोंग उन्होंने खुद अपने घर के फ़ायदे के लिए किया। लेकिन लोग काम मानने वाले थे। लोगों को भी, आपको पता है कि किसी दूसरे को गिरते हुए देखकर खुशी होती है। बहरहाल उस बंदे ने पूरे ख़ानदान से लड़ झगड़ कर अपने बच्चों के रिश्ते ख़ानदान से बाहर कर। जैसे ही उन्होंने रिश्ता ख़ानदान से बाहर किया, तो जो बाहर का उनके ख़ानदान में आया, सब ने उसका बाइकआउट कर दिया। उनके साथ आना जाना, मेल मिलाप, गमी खुशी, सबसे उन्होंने बाइकआउट कर। अब हुआ कुछ यूँ कि उस ख़ानदान में जब भी कोई मसला बने तो उसका इल्ज़ाम इन भाई साहब पर लग जाता कि आपने ख़ानदान में रिश्ता ना किया, इस वजह से हमारे घर में भी लड़ाई झगड़े होने शुरू हो गए। हालांकि लोग उनको समझाते कि आपका जो रिश्ता हुआ था वो बेजोड़ था। आपके जो वो चचा मामा ताया ने सबके एक दूसरे के साथ रिश्ते जोड़े, तो उन्होंने ये नहीं सोचा कि ये रिश्ता जोड़ का या नहीं है। उन्होंने बस एक दूसरे के साथ ज़बरदस्ती से रिश्ते जोड़े, एक दूसरे के साथ एल्फियाँ लगाते रहे। तो आपके ये जितने भी रिश्ते थे ये बेजोड़ थे, इसी वजह से लड़ाइयाँ हो रही। वो नहीं माने। आहिस्ता आहिस्ता उनके घर में कोई भी चोरी हो, कोई भी मसला हो,
یا ان کے خاندان میں کسی بھی چیز کا کوئی بھی ایسا مسئلہ بن جائے تو وہ فوراً اس کو جا کے پنچایت میں بلا لیتے، آؤ بھائی یہ تمہاری وجہ سے ہو، اس کی زندگی اجیرن ہوگی۔ اس نے بڑی کوشش کی کہ یہ پورا خاندان ان کے ساتھ اچھے سے چلے، ان کے ساتھ مطلب کہ اپنا تعلق رکھے، ان کے ساتھ محبت سے پیش آئے اور ہم سب مل کر اس خاندان کو آگے لے کر چلیں، لیکن نہیں، وہ سب اپنی اپنی لڑائیوں میں پڑ گئے۔ اور انہی لڑائیوں کے نتیجے میں آس پاس کا جتنا گاؤں تھا وہ بھی اس چیز میں دلچسپی لینے لگے۔ جب انہوں نے دلچسپی لینا شروع کی تو تب ان سب کو سمجھ آئی کہ یہ سارا قصور اسی کا ہے جو یہ بے جوڑ رشتے بناتا رہا، جنہوں نے اپنی کاریگری سے صرف ایسا نہیں دیکھا کہ یہ جوڑ کا رشتہ ہے، انہوں نے صرف یہ دیکھا کہ ان کا رشتہ ہو جائے گا تو اس میں میرا کیا فائدہ ہے۔ انہوں نے صرف اپنے فائدے کے لیے بے جوڑ کی شادیاں کروائیں۔ اب اس کا انجام کیا ہو رہا ہے؟ روز کے جھگڑے، روز کا فساد، اور ہر کوئی اپنے پاؤ گوشت کے لیے ایک پوری بھینس کو روز ذبح کرنے لگا۔ اس کا نقصان کیا ہوا کہ وہ جو خاندان اوپر کی طرف جا رہا تھا وہ خاندان نیچے کی طرف آنا شروع، جو باہر کے لوگ تھے خاندان سے انہوں نے بھی ان کو سمجھانا شروع کیا کہ یار جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اب مل بیٹھ کر آپ اس مسئلے کا حل نکالیں۔ جب سارے مل کر بیٹھے اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ جو بندہ جس نے خاندان سے باہر شادی کی، وہ جو خاندان کے باہر والا آیا، وہ لڑکا بہت پڑھا لکھا ہے، آپ اس کی سب مانو۔ انہوں نے کہا نہیں، وہ تو ہمارے خاندان کا ہے ہی نہیں، اس کی ہم نے نہیں مانی۔ حالانکہ اس جو خاندان سے باہر کا لڑکا تھا اس نے کہا بھی کہ میرا بہت بڑا کاروبار ہے اور مجھے اس کا وسیع تجربہ بھی ہے، میں اس خاندان کو دوبارہ سے اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتا ہوں، لیکن انہوں نے اس کی ایک نہ مانی۔ جب نہیں مانی تو باہر کے لوگ بھی سمجھا سمجھا کر تھک گئے، تو آخر کار یہ فیصلہ کیا گیا، یہ ایک گھر تھا، اس کو خاندان سے ہم نکال دیں سمیت ان کے داماد کے۔ پھر انہوں نے ایسے ہی کیا۔ جب انہوں نے ان کو باہر نکالا تو پھر ان کی خود کی لڑائیاں اور بڑھ گئیں، کیونکہ اس سے پہلے جب بھی لڑائیاں ہوتی تھی تو وہ میاں بیوی آ کے ان کا بیچ بچاؤ کرا کے ان کی صلح کروا دیتے تھے۔ جنہوں نے بے جوڑ رشتے کروائے وہ تو دور سے بیٹھ کر سب کو دیکھ کر خوش ہو رہے، ہنس رہے۔ اور جب لڑائیاں بڑھی تو جو باہر کے لوگ تھے وہ ایک دفعہ پھر اکٹھے ہوئے اور انہوں نے سمجھایا کہ آپس میں نہیں لڑو، آپس میں جب تم لڑتے رہو گے یہ خاندان نیچے کی طرف جاتا رہے گا۔ اور ابھی تک کے جو حالات ہیں انہوں نے کسی کی بھی نہیں سنی نہ مانی، اور بدستور ویسے ہی ان کی لڑائیاں جاری ہیں، ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا۔ اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی جلدی اس کا فیصلہ ہو جائے گا، اور مجھے خود دلی خوشی ہوگی کہ وہ خاندان ایک ہو کر بیٹھے اور پھر سے اوپر کی طرف جانا شروع ہو جائے۔ لیکن اس وقت لڑائی جاری ہے، جیسے ہی ان کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے وہ میں ضرور آپ کو بتاؤں گا، لیکن ایک بار پھر یہ کہوں گا کہ اس کو کسی کے ساتھ جوڑیے گا مت۔ یہ ایک نارمل سی اور حقیقت پر مبنی ایک کہانی ہے، اس کو بس انجوائے کیجیے گا اور دعا کیجیے گا کہ اس خاندان کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنا خاص رحم و کرم فرمائے۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر۔